बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं हाफिज़ तनवीर अब्बास। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने लगे हैं वो है जी डोमेस्टिक वर्कर। न्यू अपडेट जो है डोमेस्टिक वर्कर फ्रॉम अब्सेंट, यानी जो लोग घरेलू मुलाजमीन में हैं यहाँ पे सऊदी अरेबिया के अंदर और जिनका हुरूब है, उनके लिए जो न्यू अपडेट्स हैं वो हम इसमें शेयर करेंगे इंशाल्लाह। आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी और जिसको पसंद आए तो ज़रूर दोस्तों के साथ शेयर भी करें, इसको लाइक भी करें। और जो हमारे भाई इस हमारे चैनल पे नए हैं, हाफिज़ तनवीर अब्बास इस चैनल का नाम है, और जो भी दोस्त इस पे नए हैं ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी आने वाली न्यू अपडेट है किसी भी टॉपिक के बारे में वो आपको मिल सके। अब चलते हैं जी हम अपने टॉपिक की जानिब। डोमेस्टिक वर्कर वो मुलाजमीन होते हैं जो सऊदी अरेबिया के अंदर घर के मुलाजिम होते हैं। किसी भी स्पॉन्सर के पास, किसी भी कफ़ील के पास वो इस काम के लिए आते हैं कि वो उनके घर के मुलाजिम होते हैं। उनको डोमेस्टिक वर्कर्स या अम्बाला मंजिलिया कहा जाता है। इसमें हमारे पास काफ़ी सारे महने हैं, जिसमें साय ख़ास डोमेस्टिक ड्राइवर को कहा जाता है, या आमिल मंजिली हमारे भाई, उसके बाद आमिला मंजिलिया जो हमारी बहनें आती हैं घर के काम के लिए, किसी भी कंट्री से उनका ताल्लुक़ हो। उसके बाद आमिल मतबख़ मंजिली, आमिला मतबख़ मंजिलिया, आमिल ख़यात मंजिली या आमिला ख़याता मंजिलिया, आमिल नज़ाफ़ा सफाई करने वाले जो होते हैं, आमिला नज़ाफ़ा जो सफाई करने वाली हमारी बहनें आती हैं यहाँ पे काम के लिए। तो ऐसे काफ़ी सारे और भी 6-7 महीने हैं इसमें जो इसमें शुमार होते हैं, जो कि डोमेस्टिक वर्कर्स में आते हैं। अब इसमें जो सऊदी हुकूमत की तरफ से टाइम दिया गया था, ऐसे भाई और बहनें जिनका हुरूब था, यानी कि वो चले गए अपनी कफ़ील से, भाग गए, काम अच्छा नहीं लगा, लड़ाई हो गई, जो भी व्हाट्सएवर कोई भी रीज़न था, और कफ़ील ने या कफ़ीला ने उनको हुरूब कर दिया, उनको अब्सेंट कर दिया, तो वो अब अब्सेंट फ्रॉम वर्क थे। जितने टाइम से भी थे उनके लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ आई थी आज से आप समझ लें कि 4 महीने पहले, मई के अंदर। अब उसमें जो टाइम बाकी है, 4 महीने गुजर चुके हैं, 2 महीने इसमें बाकी हैं, यानी कि 10वें महीने की लास्ट तक इसमें टाइम दिया हुआ है सऊदी हुकूमत की तरफ से और मकतबुल अमल की तरफ से, जवाज़ात की तरफ से, कि जिनका भी ये है वो अपना नया स्पॉन्सर देखें, अपना नया कफ़ील देखें, उसके ऊपर ट्रांसफ़र करें और उनका जो मुतक़ब्बिल अमल है, जो अब्सेंट फ्रॉम वर्क है, वो ख़त्म कर दिया जाएगा। ठीक है जी। तो जिन दोस्तों ने कर लिया उनको बहुत मुबारक हो, अल्हम्दुलिल्लाह। हमने भी काफ़ी लोगों के किए हैं जिनके पास अपने कफ़ील थे, अपने स्पॉन्सर्स थे, उनको उनके नाम पे ट्रांसफ़र कर दिया। जिनके पास नहीं थे उनको हमने अपनी तरफ से, जो हमारे पास आते हैं स्पॉन्सर्स, जिनको वर्कर्स रिक्वायर्ड होते हैं, तो हम उनके पास उनका ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी लोगों ने फ़ायदा उठाया, काफ़ी लोगों के ट्रांसफ़र भी किए और उनके कामें भी रिन्यू किए और उनका स्टेटस लीगल किया। तो इसमें जो दोस्त बाकी हैं, जो बहनें बाकी हैं, चाहे वो किसी भी नेशनैलिटी से हैं, पाकिस्तानी हैं, हिंदी हैं, बंगाली हैं, अफ़गानी हैं या इंडोनेशी हैं, फ़िलिपीनी हैं, किसी भी कंट्री से उनका ताल्लुक़ है, मसरी, सूडानी, काफ़ी सारे हैं यहाँ पे। इसके अलावा कोई भी नेशनैलिटी हो, लेकिन जिसका भी हुरूब है डोमेस्टिक वर्कर के अंदर, अभी भी टाइम है, 2 महीने अभी बाकी हैं इसमें, कि आप अपना ट्रांसफ़र करें अपने नए कफ़ील के पास और आपका अब्सेंट फ्रॉम वर्क जो है वो ख़त्म कर दिया जाएगा। और इसमें ज़्यादा कोई फ़ीसेस भी नहीं है, जितनी आपकी ट्रांसफ़र की फ़ीस होती है, नकल कफ़ाले की जो ट्रांसफ़र ऑफ सर्विसेज की फ़ी है वो आपने पे करनी है। पहला कफ़ाला है तो 2000 रियाल होती है, दूसरा कफ़ाला है तो आपकी 4000 रियाल होती है। अगर आपका तीसरा ट्रांसफ़र है तो फिर आपकी फ़ीस जो है वो 6000 रियाल होती है, जो आपको जवाज़ात की फ़ी पे करनी होती है। उसके बाद मसानिद की थोड़ी सी फ़ीस है, ज़्यादा नहीं है, वो 115 रियाल आपकी मसानिद की फ़ीस होती है अगर आपका हुरूब है तो, उसमें अगर आप ट्रांसफ़र ले रहे हैं। और बाकी चार्जेस मकतब वाले अगर लेते हैं, ऑफिस वाले, तो 500, 400, 500 इतने ऑफिस के चार्जेस होते हैं। तो आप आसानी से अपना ये जो इलीगल स्टेटस है, चाहे वो 2 साल से है, 3 साल से है, 4 साल से है, आप इसको लीगल कर सकते हैं। ठीक है जी। अब इसमें टाइम एक आपको मैंने बता दिया कि 2 महीने इसमें बाकी रह गए हैं।
اب جو دوست جو ہمارے پاس آ رہے ہیں جن کے نہیں ہو پا رہے ہیں ان کے بارے میں اصل اپڈیٹ میں نے کرنی ہے، آپ کو دینی ہے کہ ایسے بھائی جن کا حروب ہوا 5ویں مہینے سے پہلے، یکم مئی سے پہلے، ان کے پاسبل ہے۔ کافی سارے ہمارے دوست آئے ہیں جن کا نیا حروب ہوا ہے جو 5ویں مہینے کے بعد ہوا ہے، یعنی یکم مئی کے بعد ہوا ہے، ان کا پاسبل نہیں ہے، فی الحال پاسبل نہیں ہے۔ اللہ کرے اس میں کوئی اپڈیٹ آئے کہ ان کا بھی پاسبل ہو سکے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد ایسے بندے جو کہ جن کا خروج لگا ہوا تھا، خروج نہائی لگایا تھا، ڈومیسٹک ورکر تھے، خروج نہائی لگا تھا اور وہ اپنی کنٹری میں واپس نہیں گئے، چاہے اگر ان کا خروج نہائی کفیل نے نہیں لگایا تو انہوں نے خود اپلائی کیا سفارے کے اندر سے، یا ترہیل جا کے شمیسی سے انہوں نے اپنے فنگرز لگائے اور وہاں سے خروج لگوایا اور بعد میں ادھر ہی رک گئے، ابھی تک بھی ادھر ہی ہیں۔ ان کا خروج کا جو ٹائم تھا وہ ایکسپائر ہو گیا، خروج منتہی ہو گیا، لیکن کیونکہ ان کا سٹیٹس جو ہے وہ خروج نہائی میں ہے تو اس لیے ان کا ٹرانسفر بھی پاسبل نہیں ہو رہا ہے اس نظام کے اندر بھی، کیونکہ یہ نظام اسپیسیفکلی ان کے لیے ہے جن کا حروب ہے، جسٹ حروب، اقامہ ختم تھا نہیں تھا، کفیل نے حروب کیا ہے، حروب ہے، اگر خروج ہوگا تو ان کا ٹرانسفر پاسبل نہیں ہوگا۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں جی ایسے بھائی، بہت لوگوں کا یہ سوال ہے ہمارا پاسپورٹ ایکسپائر ہے تو اس کی وجہ سے ہم نہیں کر رہے، ہم پہلے پاسپورٹ بنوا رہے ہیں، کسی کا 3 مہینے میں آتا ہے، کسی کا 2 مہینے میں آتا ہے، کسی کا بہت مشکل ہے، تو جدہ جا رہے ہیں یا ریاض میں جا رہے ہیں پاسپورٹ سفارے سے بنانے کے لیے، اچھی بات ہے، پاسپورٹ بھی آپ بنوائیں، لیکن اگر آپ کا حروب ہے اور آپ اس وجہ سے ویٹ کر رہے ہیں کہ ہمارا پاسپورٹ بن جائے تو پھر ہم کفالہ کریں گے یا پھر ہم ٹرانسفر لیں گے، تو ان کے لیے گڈ نیوز ہے کہ ان کو پاسپورٹ رینیو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کے بغیر پاسپورٹ رینیو کیے ان کا ٹرانسفر بھی ہوگا اور ان کا اقامہ بھی تجدید ہوگا، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ میں نے اپنے ہاتھ سے کیسز کیے ہیں الحمدللہ، تو اس لیے میں یہ کنفرم آپ کو نیوز دے رہا ہوں کہ جن دوستوں کا پاسپورٹ ختم ہے، چاہے خاص عامل منزلی ہیں اور ان کا حروب ہے، اگر وہ ٹرانسفر لیتے ہیں، ٹرانسفر بھی کمپلیٹ ہو رہا ہے کیونکہ حکومت کی طرف سے یہ ایک اعلان کیا گیا ہے اور یہ ہدایات ہیں کہ اس میں یہ سسٹم میں یہ چیزیں ہیں کہ اگر ہم ان کا ٹرانسفر کر رہے ہیں تو الحمدللہ اگر ان کا خروج نہیں ہوتا تو ٹرانسفر بھی کمپلیٹ ہوتا ہے، اور اگر ان کا اقامہ رینیو کر رہے ہیں تو ان کا اقامہ بھی رینیو ہو رہا ہے، چاہے 5 سال کا تھا، چاہے 3 سال کا تھا، چاہے 2 سال کا تھا، تو ان کا اقامہ بھی بغیر پاسپورٹ کو جوازات میں نقل معلومات کیے، اس کو اپڈیٹ کیے جوازات میں نئے پاسپورٹ کے، ان کا اقامہ بھی رینیو ہو رہے ہیں اور حروب بھی ختم ہو رہے ہیں۔ تو جن دوستوں کا یہ معاملہ ہے یا جن کے جو جاننے والے ہیں جنہوں نے ابھی تک نہیں کیا، جس تک بھی یہ نیوز نہیں پہنچی ہے، آپ کا بھی فرض ہے، ہم سب بھائی ہیں، تو اس لیے کوشش کریں سب کو یہ نیوز شیئر کریں، بتائیں، جس کسی کا بھی فائدہ ہو جائے، اور نہیں تو آپ کو دعا تو وہ دے گا ہی، تو اس لیے ضرور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں، اچھی لگی ہے تو لائک بھی کریں، دوستوں کے ساتھ ضرور اس کو شیئر کریں۔ بہت شکریہ، حافظ تنویر عباس کو دیں اجازت، اللہ حافظ۔